वेलकम बैक टू द प्रोग्राम OPD। मैं हूं आपकी होस्ट डॉक्टर नौशीन शहजाद और हम इस वक्त ये प्रोग्राम हेल्थ चैनल और रेडियो से डायरेक्ट नशर कर रहे हैं और आप हमारे साथ शामिल होना चाहते हैं तो 02135305778 पे कॉल करें या 02133057779 पे कॉल करें और अपने किसी भी सवाल को हमारे साथ शेयर करें। जब हम ब्रेक पे गए हैं तो हमारे साथ एक कॉलर थे और उन्होंने अपनी 13 इयर्स ओल्ड बेटी के बारे में बताया था कि वो अपनी छोटी बहन से बहुत ज़्यादा लड़ाई करती है घर में और जो सबसे छोटी बहन है उससे बिल्कुल नहीं लड़ती। इसके अलावा उन्होंने ये बताया था कि वो सोशल सिचुएशंस में जाने से बहुत घबराती है, बहुत कतराती है और किसी बड़े से बात नहीं करती। यकीनन मज़ीद भी इंक्वायरी की ज़रूरत होती है किसी भी चीज़ को डायग्नोज़ करने से पहले, मगर एक टेंटेटिव डायग्नोसिस हम दे सकते हैं और वो इस चीज़ को लेकर जो है कि वो अपने मुआलिज के पास जा सकती हैं, चाइल्ड स्पेशलिस्ट के पास भी जा सकती हैं और चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट के पास भी जा सकती हैं। और ज़रूरी नहीं है कि आप सबसे पहली मीटिंग में ही बच्चे को साथ ले जाएं, आप ख़ुद जाएं और अपने चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट को बच्चे की ये सारी प्रॉब्लम्स डिटेल से बताएं ताकि वो बड़ा होकर और दूसरों से मिलने में ना कतराए। इसको हम सोशल एंग्जाइटी डिसऑर्डर कहते हैं बाज़ दफ़ा और शॉर्ट फॉर्म में सैड कहते हैं। उम्मीद है कि आप प्रोग्राम के थ्रू ये सुन रही होंगी और इसके बारे में थोड़ी सी रिसर्च कर लेंगी कि क्या वाकई ये सिम्टम्स मेरे बच्चे के अंदर मौजूद हैं। टिपिकली इसमें होता ये है कि बच्चा जो है वो जो अथॉरिटी फिगर्स हैं, मसलन जो बड़े लोग हैं, जो पेरेंट्स की तरह लग रहे हैं या टीचर्स की तरह लग रहे हैं, उनको बच्चा अवॉइड करता है उनसे बात करने में। बल्कि बाज़ औक़ात ये होता है कि बच्चा उनके सामने खाना पीना कुछ परफॉर्म करके दिखाना नामुमकिन नज़र आता है। वो दावत में जाएगा, भूखा वापस आ जाएगा, मगर उनके सामने नहीं खाएगा कि कहीं कोई गलती ना कर दे या बहरहाल उसके दिमाग में कुछ भी हो सकता है। तो इस मौके पे इन्होंने मुझसे सजेशन पूछी थी। पहली सजेशन तो ये है कि बिल्कुल बच्चे को चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट के पास लेके जाएं, आप खुद भी जाएं, उसको सब ये बात बताएं। दूसरी चीज़ ये कि आप सैड के बारे में, सोशल एंग्जाइटी डिसऑर्डर के बारे में थोड़ी सी मालूमात हासिल करें, एंग्जाइटी डिसऑर्डर्स के बारे में हासिल करें, सिबलिंग राइवलरी के बारे में आप सर्च करें कि इसको कैसे ठीक किया जा सकता है। तीसरी बात यह कि बच्चा जो है जब वो जेलसी डेवलप करता है तो वो जेलसी जो है वो बच्चे को इस बात पे उकसाती है कि इस बच्चे की हर बात को बुरा मनाया जाए, उसको डांटा जाए और उसका मजाक उड़ाया जाए। तो हमने ये देखना है कि जो एक्शन है बच्चे का मजाक उड़ाना वो कहाँ से आ रहा है। उस एक्शन तामील वो काम होने से पहले, मजाक उड़ाने से पहले उस बच्चे के दिल में एक फ़ीलिंग आई होगी और वो फ़ीलिंग या गुस्से की होती है या वो झुंझलाहट की होती है और उस झुंझलाहट की फ़ीलिंग से पहले एक सोच आई होती है। मसलन बच्ची को एक सोच आई होगी कि ये जो मेरी छोटी बहन है इसको मम्मी ज़्यादा प्यार करती हैं। ये फीलिंग आते ही उसको एकदम ऐसा महसूस हुआ कि वो ख़ुद बहुत छोटी सी है और बहन जो है वो आगे निकल गई और वो ज़्यादा पसंदीदा है माँ बाप के साथ। ये सोच आते ही उसको एक फ़ीलिंग आई गुस्से की, जिसके बीच में गुस्सा भी था, नदामत भी थी, शर्मिंदगी भी थी और उसके बीच में मुख्तलिफ़ जज्बात थे। उन जज्बात से इसको झुंझलाहट हुई और अपनी झुंझलाहट को निकालने के लिए, अपने गुस्से को निकालने के लिए उसने बिला वजह बहन से लड़ना शुरू कर दिया। तो बच्चे को ये एहसास दिलाइए और उसको आराम से बैठ के ज़रूर बताइए कि ये जो आपने जो भी किया इससे पहले आपको क्या महसूस हो रहा था और ये जो महसूस हो रहा था तो इससे पहले आप क्या सोच रहे थे। बाज़ दफ़ा हम बहुत आराम से पूछें तो बच्चे बता देते हैं और फिर हम बच्चे की सोच को ठीक करते हैं। हम कहते हैं मगर ऐसा तो नहीं है कि मैं आपकी बहन से ज़्यादा मोहब्बत करती हूँ, मैं तो आप दोनों से करती हूँ, सिर्फ़ ये कि वो छोटी है, थोड़ी बेबस है, बहुत से काम खुद नहीं कर सकती तो मैं उसके काम कर देती हूँ और जब आप इतनी उम्र में थी तो मैं आपके भी कर दिया करती थी। तो मुझे उम्मीद है कि आपका मसला जो है वो बहुत जल्द हल हो जाएगा, इसलिए क्योंकि बच्चों के जो मसाइल हैं वो बहुत जल्द हल हो जाते हैं। बच्चे ग्रोइंग एज में होते हैं, वो अपने मसाइल से ख़ुद भी निकलना चाहते हैं और जब उनको कोई हेल्प मिलती है तो नो डाउट वो बहुत जल्दी ठीक हो जाते हैं। इसके अलावा मिसेस खालिद की कॉल थी। मिसेस खालिद अपने 7 इयर्स ओल्ड बेटे का कह रही थी कि वो पढ़ाई में उसका दिल नहीं लगता, वो बार बार बाहर भागता है और कार्टून्स में उसका दिल लगता है। अच्छा, अब पहली बात तो ये कि ये भी एक अच्छी बात है, मतलब हमें इस बात पे भी ये सोचना चाहिए कि कम से कम कहीं पे तो बच्चे की कंसंट्रेशन है। बाज़ बच्चे तो कार्टून भी नहीं देख पाएंगे, बाज़ बच्चे तो खेल भी नहीं पाएंगे कंसंट्रेशन के साथ। तो इसका मतलब है कि इसको कोई इतना बड़ा मसला जो है बायोलॉजिकली नहीं है, क्योंकि वो किसी चीज़ में तो कंसंट्रेशन शो कर रहा है। पहली बात तो ये है। खेल में,
ٹیلی ویژن دیکھنے میں آرام سے بیٹھتا ہے۔ اچھا، اب ہم دوسری بات کی طرف آتے ہیں کہ پڑھائی ہی کو اوائڈ کر رہا ہے، کسی اور چیز کو وہ نہیں کر رہا۔ اس کا اٹینشن سپین تب کم ہو جاتا ہے جب ماں کچھ پڑھائی سے متعلق بات کرتی ہے۔ بہت سے بچے ہوتے ہیں، ان کے بیچ میں اسکول کی ریڈینس ابھی نہیں آئی ہوتی، اور ہم نے ان کو بہت چھوٹے چھوٹے سے بچوں کو پالنوں میں سے نکال کے، اور بعض مائیں تو نرس کر رہی ہوتی ہیں، دودھ پلا رہی ہوتی ہیں، دودھ چھڑا کے، اور بچوں کو اسکول میں ڈال دیتے ہیں۔ تو بچے میں ریڈینس نہیں آئی ہوتی اسکول کی، اور وہ ان پابندیوں کی جو اسکول میں ہوتی ہیں، اور اس کے اندر وہ بعض دفعہ زیادہ انرجیٹک ہوتا ہے۔ تو ہم بچوں کو مختلف طریقے سے پڑھانے کا کہتے ہیں۔ مثلاً آپ بچے کو بجائے اس کی کتابیں نکال کے پڑھائیں، جو آپ نے سبق پڑھانا ہے بچے کو وہ خود پڑھ لیں، پہلے اس کی ریڈنگ کر لیں، اور اس کے بعد آپ لان میں بیٹھے ہیں تو بچے کو ایک کہانی کی طرح وہ چیز بتا دیں، اس کو وہ چیز سمجھا دیں۔ اس کے بعد پھر اس کو موقع ملے تو آپ بتائیں کہ یہ دیکھو تم اپنی بک کھولو، اس میں بھی یہی لکھا ہے۔ تو ایک لنک بنائیں، کچھ انٹرسٹ کریٹ کریں، اور بچے کو پہلے بٹھانے کے لیے ایگزیکٹلی آنیسٹلی اس کو بتائیں کہ ہم صرف 5 منٹ پڑھیں گے، اور پہلے دن واقعی 5 منٹ کے بعد آپ بیگ بند کر دیں، تو بچے میں کانفیڈنس آئے گا۔ بعض دفعہ مائیں پڑھانے بیٹھتی ہیں تو وہ سوچتی ہیں کل کا بھی پڑھا دوں، آج کا بھی پڑھا دوں، لمبا کر دیتی ہیں، تو بچہ اس سے خوف زدہ ہو جاتا ہے۔ تو آپ کا بیٹا جو ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ آپ اس کو تھوڑا سا پڑھائی کے طریقے بدل کے دیکھیں۔ اس سے پہلے ہمیں محمد اکرام نے لاہور سے فون کیا تھا، انہوں نے اپنے پوتے کے بارے میں پوچھا تھا کہ وہ 14 ایئرز کا ہے، انٹیلیجنٹ ہے، فرسٹ آتا ہے ہمیشہ، مگر وہی مسئلہ تھا سبلنگ رائیولری کا، اپنے کزنز کو، خاص طور پہ اس کزن کو جو کہ گونگا اور بہرا ہے، بہت تنگ کرتا ہے۔ یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ سبلنگ رائیولری ہی کا مسئلہ نہیں ہے، بلکہ تھوڑی تھوڑی بچے کے اندر کرولٹی آ رہی ہے۔ کرولٹی سے یہ مراد ہے کہ وہ نعمتیں جو بچے کو معلوم ہے کہ ایک بچے کے اندر نہیں ہے، مگر وہ ان کا مذاق اڑا رہا ہے، اور اس بچے کی بے بسی کا مذاق اڑا رہا ہے۔ تو یہاں پر تھوڑی سی گائیڈنس کی ضرورت ہے بچے کو، اور تھوڑا سا آبزرو کرنے کی ضرورت ہے کہ ایسی کوئی چیز جو آپ کے پوتے میں جو 14 ایئرز کا ہے نہیں ہے، اس کو نوٹ کیجئے چند دن۔ جب آپ نوٹ کر لیں کہ ہاں یہ چیز اس کے بیچ میں نہیں ہے، یہ کام یہ نہیں کر سکتا، اور بچے کر لیتے ہیں، تو آپ اس کو کسی دن ایجوکیٹ اور ڈی ایجوکیٹ کریے، اور ضرور اس کو اس بارے میں اویئر کریں، اور پھر اس سے پوچھیں کہ تمہیں کیسا محسوس ہوا۔ وہ یقیناً کہے گا کہ مجھے اچھا محسوس نہیں ہوا، کہ میں تو یہ کام کر ہی نہیں سکتا، پھر آپ نے مجھے کیوں کہا۔ تو اسی وقت آپ اس کا بات کا لنک بنائیے، اور اس کو بتائیے کہ وہ بچہ کیا محسوس کرتا ہوگا۔ اور ریپیٹڈلی ہمیں یہ بات کرتے رہنا چاہیے، مگر ہم بعض دفعہ بچے کو سب کے سامنے ڈانٹ دیتے ہیں یہ کام کرتے ہوئے، تو اس وقت وہ بچہ جو ہے وہ کیا ہوتا ہے کہ جس کو ہم عرف عام میں کہتے ہیں کہ بچے ڈھیٹ ہو جاتے ہیں، یا بچے جو ہیں وہ امیون ہو جاتے ہیں اس ڈانٹ سے، اور پھر ان کو فرق نہیں پڑتا۔ وہ کہتے ہیں اچھا بس یہ ڈانٹ ہی پڑنی تھی نا، یہ تو پڑ چکی، تو اب اور تو کچھ نہیں ہمارے ساتھ برا ہونے والا۔ تو اس لیے ہم اس چیز کو بہت امپورٹنس دیتے ہیں کہ اگر بچوں میں انگزائٹی ڈس آرڈرز کی آپ کوئی بھی علامات دیکھیں، جس میں سب سے بڑی علامت یہ ہے کہ بچے کا بلا وجہ رات کو ڈرنا، دن کو ڈرنا، ماں سے الگ نہ ہونا، سپریشن انگزائٹی کرنا، بہت زیادہ سپریشن انگزائٹی شو کرنا، یا اپنے جو کولیگز، اپنے جو پیئرز ہیں، اسٹوڈنٹس ہیں، اپنے بہن بھائی ہیں، ان سے اس قدر مقابلے کی فضا قائم کر لینا کہ اگر ایک نمبر بھی کم زیادہ آ گیا تو ہوا کریٹ کر دینا۔ اس کے علاوہ بار بار ہاتھ دھونا، چھوٹی چھوٹی سی بات پہ کہنا کہ مجھے جراثیم لگ گئے ہیں اور مجھے نہا کے آنا ہے، اور ایک سٹیپ کو چھوڑ کے دوسرے سٹیپ سے اترنا، یا بار بار کسی جگہ پہ ہاتھ لگانا، یا ایسا محسوس کرنا بچے کو کہ سب کو نظر آتا ہے کہ وہ بچہ بے چین ہے۔ اس کو ہم ٹکس کہتے ہیں عرف عام میں۔ اگر آپ بچے کو یہ محسوس کریں کہ وہ بیٹھا اپنی ٹانگ ہلائے جا رہا ہے یا ایسا کچھ بھی کر رہا ہے، تو یہ چیزیں وہ ہیں کہ آپ ان کو نوٹ کریں، ان کی ڈائری بنائیں، باقاعدہ جرنل میں لکھیں، اور اپنے معالج کو بتائیں، اور آج کل چائلڈ سائیکالوجسٹ اویلیبل ہیں، ان کو بتائیں، تاکہ بچہ ان مرض کو لے کر، ان بیماریوں کو لے کر، ان پریشانیوں کو لے کر اپنے ایڈولسنس میں نہ داخل ہو۔ اپنی بلوغت میں جب وہ جائے تو ان سب چیزوں کا بوجھ اس کے پاس نہیں ہونا چاہیے، اور بچپن میں علاج بہت آسان ہے۔ آج ہم اسی نوٹ پہ اپنا یہ پروگرام OPD کا ختم کرتے ہیں، اور وہ نوٹ یہ ہے کہ آپ بچوں کو بغور دیکھیے اور ان کی باتوں کو نوٹ کیجئے۔ اگلے ہفتے ہم پھر آپ سے ملیں گے کچھ اور سوالوں کے ساتھ اور کچھ اور جوابات کے ساتھ۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔